जो शोहर था वो कहता था कि हमारी अंडरस्टैंडिंग थी, हमारी मोहब्बत की शादी थी। हाँ, ये सुनने में तो ये है कि बच्ची बहुत खुश थी। मेहमान आए हुए थे, रात को ढोलकी शोलकी बजाते रहे, बड़े खुश थे। वो कातल भी यहाँ फिर रहा था। बात भी यहाँ था ज़ाहिर है। को बात सामने आई है कि जो मारने वाला है उसने आयशा को शादी कराने से मना किया था। दो खड़ी ये बात है कि वो दोनों भाई की शादी थी, दूसरे की बारात कहीं और जानी थी, वहाँ ही दोनों भाइयों की शादी थी। तो उसके बाद वालिद ने फिर क्या किया? चेक चुक नहीं किया? इधर भाग्य मेरी तरफ आए कि बच्ची को कुछ हो गया, बच्ची बेहोश होगी। जी ये बताइएगा कि आयशा की जो शादी थी वो अपने मामू के घर थी। जी जी, मामू का बेटा था, यही बता रहे हैं जी। और ये भी कहा जा रहा है कि मोहब्बत की शादी थी। जो शोहर था वो कहता था कि मैं, हमारी अंडरस्टैंडिंग थी, हमारी मोहब्बत की शादी थी। हाँ, ये सुनने में तो ये है कि बच्ची बहुत खुश थी, वो लड़का भी खुश था, शादी इनकी जो है ना वो रजामंदी से हो रही थी। सामान वगैरह इन्होंने शिफ्ट कर लिया वो था। एक दिन पहले भेज दिया था। वो तो उन्होंने दिखाया कि पूरा कमरा सजाया है, वो जो जहेज का सामान था ना वो एक दिन पहले, 2 दिन पहले ले गए थे वो। तो शादी इनकी क्या क्या तैयारियां थी जब आप गए इनके घर? तो कौन से लोग थे जो तैयारी करके बैठे हुए थे? टेंट वगैरह, होटल वगैरह, कहाँ कहाँ क्या क्या ये तैयारी? साथ बिल्कुल साथ ही ना, ये बिल्कुल साथ शादी हाल है, वहाँ में बारात आनी थी। तो घर का जो इंतज़ाम होता है, घर में इन्होंने क्या करना था, वहाँ सीधी बारात आनी थी शादी हाल में, वो तैयारी मुकम्मल थी, वो ही सारा काम कर रहे थे। देखें शेखें भी शादी हाल से ही बननी थी, ज़ाहिर होता वहाँ से बननी थी। वहाँ से ही सारा जी कुछ। जी जी जी। तो अपना मेहंदी पे क्या हुआ? मेहंदी में जो रस्म होती है, खाना शाना इन्होंने पकाया है, खाते रहे, मेहमान आए हुए थे, रात को ढोलकी शोलकी बजाते रहे, बड़े खुश थे, बड़े ठीक माहौल चल रहा था। ये और अचानक वो कातल भी यहाँ फिर रहा था। तो भी यहाँ ही था ज़ाहिर है, वो तो बनोई था, दामाद था इनका ना, वो तो हर काम में आ गया क्या था। मेहंदी लेके आए थे जैसे लड़के वाले लेके आते हैं, या ये लेके ही जाते हैं? वो लेके नहीं आए। तो मेहंदी पे इन्होंने क्या किया? मतलब मेहमान कितने थे? मेरे ख्याल 30-40 होंगे। मतलब अच्छे तरीके से इन्होंने मेहंदी का अरेंज नहीं किया? वो किया हुआ था बिल्कुल। तो क्या मेहमानों ने बताया कि लड़की खुश थी? हाँ, यही ज़ाहिर, ये खुश आ रहा है कि लड़की जो है ना। अच्छा, इस तरह की कोई बात सामने आई है कि जो मारने वाला है उसने आयशा को शादी कराने से मना किया था? नहीं, ये कोई बात सुनने में आई? नहीं आई। तो ये इनके जितने मेहमान थे वो बारात के लिए सारे अगर लड़के को कुछ ने उसने कोई कहा तो वो लड़की को पता होगा, वो चली बयान नहीं दे सकी ना। तो किसी घर वाले ने बताया कि ऐसी कोई बात नहीं हुई कभी। माँ और बाप से आपकी इसके बाद मुलाकात हुई है? उन्होंने बताया कि क्या क्या तैयारियां थी, क्या क्या आपसे बातें की? तैयारियां जो शादी में घर वाले में होती वो ही हैं, और क्या नहीं। माँ ने, बाप ने आपसे क्या बातें की हैं, दुख सुख? वो यही है ना, वो कहते हैं इतना सदमा तो है ना। सदमा तो है। एक तो जो उसका भतीजा है, जो उसकी वालदा है, उसका भाई का बेटा है, वहाँ से भी। और दूसरी दो खड़ी ये बात है कि वो दोनों भाई की शादी थी, 2 भाई हैं ना, दूसरे की बारात कहीं और जानी थी, वहाँ ही। अच्छा, दोनों भाइयों की शादी थी अब उसी जो दिन? दूसरा भाई है ना, वो सुनने में ये आ रहा है, वो कह रहा है कि मैं नहीं, वो भी नहीं गया अपनी बारात लेके। जरी बात, इतना बड़ा दुख है, फुफ्फो की बेटी है। तो उन्होंने कहा भी आप ऐसा करें यार, 2-4 आदमी जाते हैं तो लड़की को निकाह पढ़ा के ले आते हैं। उन्होंने भी तैयारियां सारी की हुई हैं। उन्होंने कहा जी मैंने निकाह भी नहीं करना, मैंने लाना ही नहीं, जब मेरे भाई की शादी नहीं हो रही, वो तो रो रहा है, तो मैं कैसे खुशी मनाऊं। उनकी कहाँ शादी थी को पता है? उधर ही थी, बाई फेरू में थी। बाई फेरू में? अच्छा, ये बाई फेरू के रहने वाले वहाँ से। अच्छा, वो भी लड़का, उसने शादी नहीं की, अब दोनों भाई बैठे हुए हैं। वो लड़की जो है वो भी अपने घर में बैठी हुई है इंतजार में। उनका घर भी एक हिसाब से दुखी हो गया। अब वो शादी नहीं कर रहा लड़का, अब इसकी कहीं होगी, पता नहीं करेगा। उनका भी इतना सारा खर्चा वगैरह हो गया। इतने घरों को ये नुकसान पहुंचा, डिस्टर्ब हुए हैं, सदमा हुआ है, आप सोच नहीं सकते कितना ये सदमे की चीज़ है। अच्छा शादी, 2 बेटियों की शादी इसी जो कातल है, मुलजम है, इन्हीं के घर पे है जी। एक से बड़ा है, वो भी दामाद इनका है। अच्छा। और एक ये था, दोनों दामाद इनके, 2 भाई हैं, दोनों तो अब इनके लिए क्या हालात हैं, किस तरह पैरवी करेंगे? 2 बेटियों का घर, वो इधर आ गई हैं या उधर ही अभी? अब ये फैसला इतना आसान नहीं है। बेटियां अभी जिनकी शादी वो इधर ही है, वो यहाँ पे है, वो यहाँ पे आई हुई हैं। जारी बात है, ऐसी कंडीशन में इधर जाना है। अच्छा, अब ये फैसला बहुत मुश्किल इनके लिए है। देखो क्या करते हैं, ये तो यही बता सकते हैं ना। फिर तो ये कहेंगे माफ़ नहीं करेंगे, फिलहाल ये कह रहे हैं। हाँ, माफ़ नहीं करेंगे, जो भी है सजा उसको दिलाएंगे जी। लेकिन ये कितनी को बड़ी मजबूरी होती है कि 2 बेटियां आरड़ी हैं, एक बेटी को मार दिया गया। अब किस तरह पैरवी करेंगे? आप माशाल्लाह तजर्बाकार है, समझदार है। ये फैसला बहुत मुश्किल है, बहुत मुश्किल इनके लिए है।
اب دیکھو ان کا کیا کس طرف یہ منہ کرتے ہیں، کیا کرتے ہیں۔ ان بیٹیوں کی کیا کنڈیشن ہے؟ وہ تو بیٹھی تاری ادھر ہی بیٹھے، اب ان کے کیا ہونا ہے، وہ بھی پریشانی ہے۔ یہ کیا ہو گیا؟ ہاں، ایک کا خامد جیل میں چلا گیا، ایک وہ دوسرا بھی اس کو انہوں نے نکال دیا اب نماز کو، جاؤ تم۔ وہ بڑا ہے چھوٹا؟ بڑا تھا وہ اس سے بڑا تھا۔ ہاں، وہ دونوں ادھر بیٹھی ہوئی چاری۔ ماں باپ کی کیا پوزیشن ہے؟ ماں باپ ظاہر ہے دکھی ہیں، دکھی، اس سے زیادہ دکھی کیا ہوں گے؟ ابھی وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم پیروی کریں گے، ہاں سزا دلائیں گے۔ گے، اور اس کا بھائی جو ہے وہ کیا کہہ رہا ہے؟ وہ بھی کہہ رہا ہے سزا دلائیں گے جی، چھوڑیں گے نہیں۔ اب آگے جا کے دیکھو پھر جو فیملی میں ہوتا ہے کیا ہوتا ہے۔ اچھا جی، قتل کی کچھ سمجھ آئی وجہ؟ نہیں، اب بتا تو رہا ہوں کہ یہی ہے کہ وہ اسے ذہن وتی کیا چل رہا تھا۔ شیطان جو ہے وہ ہر وقت بندے کے اوپر وہ غالب ہوتا ہے، ورگلاتا رہتا ہے نا، تو جب بندہ پھسل جاتا ہے تو پھر گیا جی۔ اب پتہ نہیں کب اس کا ذہن خراب تھا، کیا سوچ رہا تھا، وہ کیا چاہتا تھا۔ اچھا، قاتل کہاں پہ سویا ہوا تھا اس دن، کوئی پتہ چلا؟ یہ نیچے کمرے میں جو ہے نا، وہ کہتے ہیں کہ وہ لڑکی سوئی، اس کی بہن جو ہے نا، جو قاتل کی بیوی، وہ سی ساتھ، اور 2 بچیاں اور تھیں، 4 لوگ سوئے۔ ہاں، یہ ڈبل سٹوری مکان ہے، کچھ لوگ اوپر تھے، کچھ چھت پہ تھے۔ قاتل کہاں تھا؟ اوپر؟ قاتل اوپر تھا جی۔ اور یہ واقعہ قاتل ہے نا جو گھر کا فرد ہے نا، وہ نیچے جا رہا ہے، اوپر آ رہا ہے، اس کو کوئی کہے گا تو روکے گا تو نہیں، کیا گھر، وہ مہمان بھی ہے، پھر دماد بھی ہے، اب اس کو نظر تو نہیں رکھے گا نا کوئی بھی یہ کدھر جا رہا ہے، سو رہا ہے، اٹھ رہا ہے، کیا کر رہا ہے، کیا خیال ہے جی؟ وہ تو پھر ظاہر ہے گھر کا فرد ہے، دماد ہے، یہاں بھی سویا تھا، اب اس کو مہمان تو نہیں تھے، وہ نیچے نہ آئے۔ ہاں ظاہر بات ہے، وہ کس وقت آیا، کیا اس نے سوچا ہے، کیا بچی کو کیا اس نے کہا ہے، یہ تو اب وہ بچی اگر زندہ ہوتی وہ بتا سکتی۔ جو لوگ وہاں پہ موجود تھے، 4 لوگ جی یا 3 لوگ، ان میں سے کسی نے بتایا کہ کچھ انہیں اندازہ ہوا، شور آیا، بات ہوئی؟ نہیں، وہ یہی کہہ رہے ہیں کہ فائر کی زیادہ آواز نہیں آئی، تھوڑی سی آواز ایسے لگی ہے۔ بابا تو اس کا والد کہتا ہے لڑکی ایسے بلب وغیرہ پھٹ جاتا ہے نا، ایسے آواز آئی ہے، وہ گلی میں سویا ہوا تھا، اور لڑکی اس کی بہن کہتی ہے کہ مجھے تو آواز آئی نہیں، کوئی پتہ نہیں چلا کہ کب اس نے فائر کیا۔ والد صاحب باہر گلی میں سوئے ہوئے تھے؟ ہاں، وہ کہتا تھوڑی سی مجھے آواز ایسی آئی جیسے بلب کوئی پھٹ جاتا ہے، لیکن مجھے یہ نہیں پتا کہ فائر وغیرہ ہوا ہے۔ تو اس کے بعد والد نے پھر کیا کیا؟ چک نہیں کیا؟ نہیں، وہ ادھر بھاگے، میری طرف آئے کہ بچی کو کچھ ہو گیا، بچی بیہوش ہوگی۔ اچھا شاہ جی، اس واقعہ کے بعد جی فیملیز پہ کیا اثر پڑے گا؟ کیونکہ دماد جو ہوتا ہے اس کو بیٹوں کا درجہ دیا جاتا ہے، بھائی کا درجہ دیا جاتا ہے، اگر اس کی سالی ہے تو وہ بھائی والا تعلق ہوتا ہے، اگر وہ ان کا دماد ہے تو بیٹوں والا ہوتا ہے۔ اس واقعہ کے بعد کیا کہتے ہیں آپ؟ میں تو یہی کہتا ہوں کہ جو دماد ہے نا، وہ بہت عزت والا، احترام والی چیز ہوتا ہے، لیکن پھر بھی اس کو جو نا کسی مناسب طریقے سے آپ عزت دیں۔ یہ جو آپ کی بیٹیاں ہیں اسے کھلا چھلا یہ وہ جی ہاتھ ملا رہے ہیں جی، گپے شپے لگا رہے ہیں جی، ادھر بیٹھے ادھر نہیں، یہ نہیں ہونا چاہیے۔ آنا جانا کسی طریقے سے چاہیے، والدہ ساتھ جائے، وہاں اگر کوئی جا رہا ہے تو والدہ ساتھ جائے، ساتھ لے کے وہاں چھوڑ کے نہ آئے۔ اگر جوان بچی ہے اکیلے گاڑی پہ تو بائک پہ نہیں جانا۔ اب یہ جو ہوتا ہے جی کزن کے ساتھ آئس کریم کھانے جا رہی ہیں بچیاں جی، ہوتا ہے نا ایسے جی، تو یہ وغیرہ جو نہیں ہونا چاہیے۔ اگر آئس کریم کھانی تو گھر میں منگا لیں، بہنوئی کے ساتھ جا رہی ہیں آئس کریم کھانے، گھومنے جا رہی ہیں، سارے گھر میں بیٹھ کے ادھر سے لے آئیں، گھر میں بیٹھ کے سارے کھائیں، بچیاں بھی ساتھ کھائیں، ٹھیک ہے نا جی۔ اب ایک بچی کو موٹر بائک پہ لے کے آپ جا رہے ہیں یا گاڑی پہ لے کے جا رہے ہیں، آپ کی سالی ہے جہاں آپ کی کوئی کزن وغیرہ ہے، گاڑی پہ لے کے جا رہے ہیں آئس کریم کھانے، تو یہ چیز بری جنم لیتی ہے، اس چیز کی نا غلط معاشرہ۔ اب آپ کیا سمجھتے ہیں اس واقعہ کے بعد دماد کی جہاں جہاں یہ خبر پہنچی ہے عزت کم ہوگی؟ عزت تو کم، یہ ہمارا معاشرہ عزت تو کم نہیں ہوتی، یہ پورے گاؤں میں کہتے ہیں یہ گاؤں کا دماد ہے جی، یہ عزت کرتے ہیں نا سارے گھر والے، گاؤں والے بھی کرتے ہیں یار، یہ جوائی پائی پنجابی میں کہتے ہیں۔ اب یہ دماد جو ہے وہ کوئی اگر اچھی نسل کا خاندان ہے، اچھا ذہن ہے تو وہ تو ٹھیک ہے، اگر کوئی ایسے لوگ بھی ہوتے ہیں ان کا ذہن ٹھیک نہیں ہوتا۔ دماد بھی جو ہمارے رسم و رواج ہے اس میں دماد بھی والدین سمجھتا ہے، بہنیں سمجھتا ہے، بھائی سمجھتا ہے، جن کے ساتھ ان کی یہ مطلب میں تو یہ کہتا ہوں کہ جس کی بہن اس کی بہن ہے، جس کی ماں اس کی ماں ہے، ٹھیک ہے نا جی۔ دوسرے رشتے ٹھیک ہیں، احترام والے، لیکن کسی حد تک زیادہ فری نہیں ہونا چاہیے۔ ہاتھ ملاؤ جی، آئس کریم کھانے جاؤ جی، گپیں لگاؤ جی، ادھر جی ڈرامہ دیکھنے جا رہے ہیں جی، بچیاں جا رہی ہیں، اتنی فرینکنس ہونی چاہیے، یہ ہوگی تو پھر یہی ہوگا۔ شاہ جی بہت شکریہ آپ کا۔ ناظرین آپ بھی اپنی رائے کا اظہار کیجیے گا، اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد۔